इन इस्तताअतुम अन तनफुज़ू मिन अक़तारिस समावाति वल अर्ज़ फअनफुज़ू ला तनफुज़ूना इल्ला बिसुल्तान, कि ऐ जिनों और इंसानों की जमात, अगर तुम आसमान और जमीन के किनारों से भाग सकते हो तो निकल भागो, नहीं भाग सकते मगर अल्लाह ताला चाहे। इसी तरह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरह ज़ारियात के सूरा नंबर 51 आयत नंबर 56 में इरशाद फरमाया, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि तहकीक के ऐ लोगों, हमने जिन और इंसान को सिर्फ और सिर्फ हमारी इबादत के लिए पैदा किया है। तो ये मुख्तसर सा तारुफ है जो जिनों के बारे में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, ऐसे तो बेशुमार आयात कुरान के अंदर मौजूद हैं, लेकिन आज की हमारी ये निशिस्त के अंदर हम कोशिश यही करेंगे कि इस प्रोग्राम को हम चंद नुकात के ऊपर पेश करते हुए हम इस बात को समेटें, इसलिए कि सवाल और जवाब की जो निशिस्त होती है वो काफी कुछ लंबी भी होती है और उसके अंदर बड़ा तफसील और मुफस्सल जवाब भी देना पड़ता है। तो इंशाअल्लाह ताला उम्मीद यही की जाती है कि सवालात के जरिए से कुछ बातों को खोलकर लोगों के सामने रखने की कोशिश करें। तो मुख्तसर बात यह है जी साथियों कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बेशुमार मकामात पर जिनों के होने का वाज़ेह सबूत हमें कुरान के जरिए से मिलता है, वाज़ेह सबूत कुरान के जरिए से हमें मिलता है। चुनाचे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो जिन लफ्ज नाम आया है वो टोटल कुरान के अंदर 22 मरतबा आया है, और इसी जिन को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जान के लफ्ज से, वला जान के नाम से भी जो है ना मुखातिब फरमाया है, वो लफ्ज 7 मरतबा आया है, और शैतान का लफ्ज 68 मरतबा आया है, और शयातीन का लफ्ज 17 मरतबा टोटल कुरान के अंदर, मुकम्मल कुरान के अंदर आया है। तो इससे बात साबित होती है कि जिन्नात की हकीकत सरजमीन पर रहने वाली एक मखलूक की तरह है जो हमारी नजरों से ओझल है। इंसान नजर आ सकता है, जिन नजर नहीं आ सकता। लेकिन जिनों की जो अक़साम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई, 3 अक़साम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई। एक वो जिन होते हैं जो उड़ान भरते हैं, एक वो जिन होते हैं जो अशकाल बदल करके आते हैं, एक वो जिन होते हैं जो लोगों को गुमराह करने पर मामूर हैं। जो जिनों की दूसरी किस्म है जो अशकाल बदलने पर मामूर है, वो लोगों के दरमियान में शक्लों को बदल कर लोगों के सामने जो है जाहिर होती। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अहादीस मुबारका के अंदर बड़ी जबरदस्त ये बात बताई कि जिनों के पास ये ताकत नहीं है कि वो मेरी शक्ल में किसी के पास आए। अगर किसी ने मुझे अपने ख्वाब में देखता है तो वह हकीकत में मुझे देखा, जिन मेरी शक्ल इख्तियार करके किसी के ख्वाब में नहीं आ सकता। ये लफ्ज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अहादीस के अंदर, तिरमिजी, अबू दाऊद की अहादीस के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ेह कर दिया। तो मुख्तसर बात यह है कि जिनों के होने का वाज़ेह सबूत और दलील इस सरजमीन पर चलने फिरने से लेकर के, मकानात में रहने से लेकर के, जंगलों में रहने से लेकर के, पहाड़ों में रहने से लेकर के, पानी पर रहने पर लेकर के हर जगह पर जिन्नात मौजूद होते हैं। यह इसलिए वाज़ेह करना पड़ रहा है कि आज हमारे पास मॉडर्निज्म जो कहा गया है, या ऐसा इल्म आज हम हासिल कर चुके हैं जो सिर्फ और सिर्फ दुनिया के अंदर हमें फायदा पहुंचाने वाला है, आखिरत में इसका कोई हिस्सा नहीं है। तो ऐसे मॉडर्निज्म के लोगों का सवाल यही है कि अरे भाई ये तो दकियानुसी बातें हैं, ये बहुत पुरानी बातें हैं जो आप हमें बता रहे हैं, लिहाजा ऐसा कोई जो है ना जिन वगैरह का तस्वुर या ऐसी कोई चीज नहीं है, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज्जत का फरमान जब है तो है अल्हम्दुलिल्लाह। ईमान वाले का तकाजा यही होता है कि जब कुरान की आयतें पेश कर दी जाए तो उसका दिल मुतमईन हो जाता है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब बात बताई जाती है तो उसके ईमान में ताजगी आ जाती। ये हुक्म बताया गया। तो गर्ज कहने का मकसद यही है कि इस सरजमीन के ऊपर जिन्नात इंसानों की तरह रहते और बसते हैं। मुकामात उनके कौन से होते हैं? अक्सर जो मुकामात उनके होते हैं जहां पे वीरानियत होती है, जहां पे इंसान का गुजर बसर ज्यादा नहीं होता, उस मकामात पर वो होते हैं। और वो हदीस भी हमें याद होनी चाहिए कि तिरमिजी शरीफ की हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर रोज मगरिब से पहले शैतान अपना अर्श, शैतानों का जो सरदार होता है वो अपना अर्श पानी पर बिछा देता है और उस पर वो नमूदार होता है, और फिर वो अपने जो भी चेले जो उसके होते हैं मानने वाले, उनको जमा करता है और जमा करके उनसे सवाल करता है कि आज तुमने कौन सा कारनामा इख्तियार किया जिसकी वजह से मैं तुम्हारी बात से मैं खुश हूं और तुम्हें इनामात से नवाजूं। चुनांचे हर शैतान आता है या जिन आता है वो यही कहता है कि मैंने फलाना काम किया, मैंने फलाना काम किया। वो कहता है उसका सरदार कि मैं तुम्हारी बातों से मुतमईन नहीं हूं और तुम ये जो है ना ये कोई खास काम नहीं है। लेकिन एक जिन या शैतान उसके पास जो आता है और आकर के यही कहता है कि आज मैंने वो कारनामा अंजाम दिया है जिससे आप खुशी हो जाएंगे। तो सरदार कहता है कि वो कौन सी बात है जिससे मैं खुश हो जाऊंगा? तो वो पलट कर कहता है वो जिन कि आज मैंने मियां और बीवी के दरमियान में जुदाई करवा दी, उनके दरमियान में लड़ाई झगड़ा करवा दिया।
تو وہ بادشاہ جو جن ہوتا ہے وہ اٹھ کر کے اسے گلے لگاتا ہے اور انعامات سے سرفراز کرتا ہے۔ تو اس سے اس بات کا بھی ثبوت ملتا ہے کہ اس سرزمین پر رہنے والی ایک جو مخلوق ہے جو ہمارے درمیان میں بعض دفعہ تفرقے ڈالا کرتی ہے، جو ہم کو بعض دفعہ تفرقوں کے اندر ڈال کر بعض دفعہ انتشار کی کیفیت پیدا کرتی ہے۔ تو غرض کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی روایت ہے کہ ایک مرتبہ ہم ایک سفر سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ واپس آ رہے تھے، صحیح مسلم شریف کی حدیث ہے کہ واپس جب آ رہے تھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہاں پر ہم کچھ دیر پڑاؤ ڈال کر کے جائیں گے۔ جب پڑاؤ ڈالا گیا، جب تمام لوگ ایک جگہ جمع ہو گئے اور ہر شخص کو جب نیند کا غلبہ ہوا، کچھ وقفے کے بعد ہم نے دیکھا کہ ہمارے درمیان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم غائب ہے۔ ہم تلاشنے لگے، ڈھونڈنے لگے، پھرنے لگے ادھر ادھر، آواز دینے لگے، آواز نہیں جاتی، آواز آتی نہیں، جواب ملتا نہیں، ہم پریشان ہوئے۔ ہم نے یہی سوچا کہ شاید کوئی دشمن ہمارا تعاقب کر رہا تھا، ہو سکتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اٹھا کر کے کوئی لے گیا ہو اور اسے ان کو قتل کر دیا ہو۔ غرض مختصر یہی کہ جب ہم نے دیکھا کہ فجر سے کچھ پہلے کا وقت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک گھاٹی کی جانب سے دھیرے دھیرے کشا با کشا قدموں کو ڈالے ہماری طرف آ رہے ہیں۔ میں نے لپک کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گیا اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ، ہم خوف کھا رہے تھے اس بات سے کہ کہیں کوئی دشمن آ کر کے آپ کو قتل نہ کر دیا ہو، آپ کہاں چلے گئے تھے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں جب تمہارے پاس موجود تھا تو کچھ جنوں کا قافلہ میرے پاس آیا اور وہ مجھے اپنے مقام تک لے کر کے گئے، اور جب میں وہاں پر گیا تو میرے سامنے وہ لوگ معرضہ رکھے کہ آپ جو کلام لائے ہمیں سنائیے۔ میں ان کو وہ کلام سنایا جس کی وجہ سے وہ لوگ ایمان کے اندر داخل ہو گئے۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بعد میں اپنے ساتھیوں کو لے کر کے اس مقام پر گئے جہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے تھے۔ وہاں پر آپ نے بتایا کہ دیکھو جن یہاں پر آگ جلا کر، لکڑی جلا کر کچھ اپنا پکوان کیا ہے انہوں نے۔ غرض پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو کبھی بھی یاد رکھ لینا کہ باریک سوراخ جو زمین میں ہوتا ہے اس میں تم پیشاب مت کرنا، کہیں پر ہڈیوں کا جو انبار ہوتا ہے تم اس پر پیشاب مت کرنا، کہیں پر گوبر یا مینگنیاں ہوتی ہیں وہاں پر تم پیشاب مت کرنا۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ یہ کیا ماجرا ہے کہ باریک سوراخ میں پیشاب نہیں کرنا، یا ہڈیوں پر پیشاب نہیں کرنا، یا پھر مینگنیوں پر پیشاب نہیں کرنا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ زمین میں جو باریک سوراخ ہوتے ہیں وہ تمہارے بھائی جنوں کے مکان ہوتے ہیں، اور جو ہڈیاں ہوتی ہیں وہ تمہارے بھائی جنوں کی غذا ہے، اور وہ جو مینگنیاں ہیں وہ بھی تمہارے بھائی جنوں کی غذا ہے۔ اس سے واضح اور پکا ثبوت ہمیں یہ مل گیا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے واضح کر دیا کہ ایک مخلوق ہے جو کھاتی پیتی رہتی اور ہمارے درمیان میں موجود ہوتی ہے، ہمارے درمیان میں موجود ہوتی ہے۔ ایسے اور کئی بے شمار ہمارے پاس جو ہے دلائل احادیث سے جو ہے ملتے ہیں ہمیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے عزیز ساتھیوں کہ آج اتنی شدید ضرورت کیوں پڑ گئی بھائی؟ ایک سوال ذہن میں آتا ہے کہ آج شدید ضرورت اتنی کیوں پڑ گئی کہ آج امت کو بٹھا کر جنات کے بارے میں سمجھانے کی ضرورت پڑ رہی ہے؟ کیا جنات کی حقیقت کے بارے میں بتانے کی ضرورت پڑ رہی ہے؟ یا جنات کے بارے میں تفصیلات سے بات رکھنے کی ضرورت پڑ رہی ہے؟ قرآن کی آیتوں کو پیش کرنے کی ضرورت پڑ رہی ہے؟ یہ کیا ماجرا ہے؟ کیوں؟ اس لیے عزیز ساتھیوں کہ آج امت مسلمہ ایک ایسے گھناؤنے جرم کے اندر داخل ہو چلی ہے، ایک ایسا گھناؤنا جرم وہ کر بڑھ رہی ہے، انجانے میں ہو یا جاننے میں ہو، دو طریقے سے، کہ یہ لوگ جو امت مسلمہ جن کا ایمان قرآن اور حدیث پر ہونا چاہیے تھا، جن کا یقین یوم آخرت پر ہونا چاہیے تھا، جن کو خبر کے عذاب سے خوف کھانا چاہیے تھا، آج یہی قوم انہیں ایسے حالات سے دوچار ہو چلی ہے کہ ہر شخص آج پراگندہ لگتا ہے۔ کہیں پر ہمیں بانٹا گیا تو اسلام کا نام لے کر تفرقوں کے اندر بانٹا گیا، کہیں پہ ہمیں بانٹا گیا تو جماعتوں کا نام لے کر کے بانٹا گیا، کہیں پہ ہمیں بانٹا گیا تو قرآن کے تفاسیر ترجموں کے بارے میں لے کر کے بانٹا گیا، کہیں پہ بانٹا گیا تو شخصیتوں کو لے کر کے بانٹا گیا، کہیں پر بانٹا گیا تو اسلام کو کئی رنگوں میں پیش کر کے بانٹا گیا۔ وہ نہیں چلا، وہ تمام تر حربے اور ہتھ کنڈے جب مکمل ہو گئے تو ایک نیا حربہ آج مسلمان آسانی سے آزماتا ہے کہ کسی جادوگر کے پاس گیا اور کسی کو نقصان پہنچانے کے لیے کوئی کام کر بیٹھا۔ آج کئی فیملیز پریشان ہیں، آج کئی نوجوان پریشان ہیں، آج کئی نوجوان لڑکیاں پریشان ہیں، آج کئی میاں بیوی کی ازواج زندگی ٹوٹنے پر آ گئی ہے، آج کئی بھائی ایک دوسرے کے دشمن بنے ہوئے ہیں، آج کئی خاندان ٹوٹنے پر آ گئے ہیں۔ وجہ یہی کہ آج ہمارا ذہن، سوچ اور فکر کے اندر پراگندگی آ گئی، آج ہم منتشر ہو گئے، ہمارا یقین اور عقیدہ بدل گیا، ہماری سوچ اور فکر بدل گئی،
آج ہم تعلیمات سے بے بہرا ہو گئے، آج ہمارے پاس